बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी अव्वल। सबक का उन्वान है बारिश आई। दरसी किताब का ये सबक नंबर 12 है, जो एक नज़्म है और हमने इसको चौथे हिस्से में पढ़ना है। इस सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम होंगे, रोज़मर्रा उमूर के बारे में बातचीत कर सकें। रोज़मर्रा उमूर से मुराद वो तमाम काम हैं जो रोज़ाना की बुनियाद पर हम करते हैं, जिनको हम अंजाम दे रहे होते हैं, और रोज़मर्रा की अशिया देखकर उनका चंद जुमलों में तारुफ करवा सकें। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके पास रोज़मर्रा की अशिया कौन सी हैं, तो आप बताएंगे मुझे यहाँ जमात में? बिल्कुल, आपकी कॉपी, आपकी किताबें, ये रोज़मर्रा इस्तेमाल हो रही हैं ना। आपकी पेंसिल, रबर, शार्पनर, आपकी कुर्सी जिस पे आप आके बैठते हैं, आपका मेज़, आपका बस्ता, आपकी वर्दी, आपके रोज़मर्रा की ये चीज़ें। इस तरह इंसान जहाँ रहता है, घर में आप जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, सफाई के लिए, खाने के लिए, अपने आराम के लिए, वो भी हमारी रोज़मर्रा की अशिया हैं। ठीक है, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन हमेशा की तरह सबसे पहले सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र। ज़रूरत से ज़ायद बारिश हो जाए तो कहना चाहिए, ए अल्लाह हमारे इर्द गिर्द बारिश बरसा और अब हम पर ना बरसा। ए अल्लाह टीलों, पहाड़ियों, वादियों के दरमियान और दरख्तों के उगने की जगहों पर बारिश बरसा। यानी देखें, हमें अल्लाह ने हर वक्त, हर मौके के लिए दुआ बताई है, मांगने का तरीका बताया। बारिश ना हो रही हो तो दुआ मांगे, बारिश शुरू हो जाए तो दुआ मांगे, बारिश ज्यादा हो जाए तो दुआ मांगे कि या अल्लाह अब अपना रहम फरमा, हमें अब मजीद बारिश की जरूरत नहीं, बल्कि अब इस बारिश को तो टीलों, पहाड़ियों और वादियों के दरमियान और उस जगह पे जहाँ पे दरख्तों ने उगना है, जहाँ पे खुशकी है, वहां पे बरसा, ताकि जहां पे बारिश हो रही है वहां पे वो मजीद नुकसान का बायस ना बने। अच्छा जी, हम करेंगे दोहराई। ये सब अल्फाज आपके सामने जो है, आपने इनको 1 मिनट में पढ़ना है। जल्दी से वीडियो को रोक के इन अल्फाज को पढ़िए। हाँ जी, किस किस बच्चे ने 1 मिनट में ये तमाम अल्फाज पढ़े? शाबाश, बहुत खूब, आप सबने पढ़ लिया। चलिए जी, हम देखते हैं कि हमने और आज क्या करना है। आपके पास बहुत सी तस्वीरें, आप मुझे बताइए कि आप इनमें से कितनी चीज़ों के नाम बता सकते हैं, और क्या आप जानते हैं कि किस किस काम आती हैं? गौर करेंगे तो आपको बहुत सी चीज़ों का, शायद आधे से ज़्यादा चीज़ों के नाम आते होंगे और इनका इस्तेमाल भी आप जानते होंगे। आपने वीडियो को यहीं पर रोकना है, तस्वीरों पर गौर करना है, और ये जो दोनों सवालात पूछेंगे इनका जवाब देना है। हाँ जी, आपने अपनी मुअल्लिमा को बताया कि कौन कौन सी चीज़ें थी इसमें और ये किस मकसद के लिए इस्तेमाल होती हैं। ठीक है जी, आज आप रोज़मर्रा की अशिया को पहचानना, उनके नाम याद रखना और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनको इस्तेमाल करने के बारे में बात करना सीखेंगे, जैसा कि हमने अभी आगाज़ में किया। अच्छा देखें, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो इस जगह पे ये जो एक दायरा है और ये जो एक निशान है, ये घड़ी के 2 हाथ या बाजू बनाए गए, एक छोटा और एक बड़ा। अब इसका रुख इस तरफ पहले सबसे किए, जिसका ये मतलब है कि यहाँ पे आप उठते हैं और उसके बाद आप अपने ये तमाम काम सर अंजाम देते हैं। उठते हैं, उसके बाद आप अब बैतुल खला जाते हैं, फिर आप नहाते हैं, फिर आप नाश्ता करते हैं, नाश्ता करने के बाद आप वर्जिश करने चले जाते हैं, वहां से आप वापस आते हैं तो स्कूल के लिए तैयार होकर स्कूल चले जाते हैं, स्कूल जाके आप पढ़ते हैं, और फिर उसके बाद दिन गुजारने के बाद आप रात को जब सोने लगते हैं तो आप अपने दांत साफ करते हैं और दोबारा से आप बिस्तर पर चले जाते हैं। यूं एक दायरे में, जिस तरह एक साइकिल का पहिया चलता है ना, इस तरह जिंदगी चल रही है। हर काम का एक वक्त मुकर्रर है, हर काम की एक तरतीब मुकर्रर है, उसके मुताबिक आप उसको अंजाम देते हैं, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, फिर चौथा, और यूं जिस वक्त आपका एक वो तरतीब का जो दायरा है वो मुकम्मल होता है तो आप दोबारा एक मखसूस वक्त के बाद पहले काम तक आ चुके होते हैं। आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं कि जिनकी जिंदगी एक उनके मखसूस दायरा कार के अंदर गुजर रही है? शाबाश, बहुत खूब। अच्छा, अगर हम मजीद देखें तो हमारे पास कुछ और तस्वीर मौजूद है। आप देख रहे हैं, ये तस्वीर ऐसी है जो किसी न किसी शोबे से मुतल्लिक है, और ये ज़िंदगी के उस हिस्से को जाहिर करती हैं जब आप अपने ज़माना तालिब इल्मी से गुजर चुके होते हैं और आप किसी तरह का कोई काम कर रहे होते हैं जिसमें आप अपने लिए कुछ कमा रहे हैं, और उसमें एक ऐसा शख्स जो मुलाजमत करता है या जिसका अपना कारोबार है,
اس کی جو زندگی ہے وہ کس طرح سے مختلف ہوتی ہے, وہ کن کن چیزوں سے, اس کے ارد گرد کون سی چیزیں ہوتی ہیں, وہ روزانہ کی زندگی میں کون سے کام سر انجام دیتا ہے. یہ اس کے لیے کہ جیسے وہ صبح اٹھتا ہے, وہ تیار ہوتا ہے, پھر اس کے بعد وہ اپنے دفتر جاتا ہے یا جہاں پر وہ کام کرتا ہے اس جگہ تک پہنچتا ہے, پھر وہ دوپہر میں کھانا کھاتا ہے, لوگوں سے ملتا ہے, مختلف کام سر انجام دیتا ہے, مختلف جگہوں پر جاتا ہے, اور اس سب کے ساتھ ساتھ وہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھتا ہے, اور سب سے اختتام پر رات میں وہ سو جاتا ہے. اسی طرح اگر ہم آپ کی امی یا آپ کی باجی کی زندگی کے بارے میں دیکھیں, خاص طور پر گھر میں والدہ کی زندگی کے بارے میں, تو وہ یہ تمام کام ایک دن میں, اور اکثر کام جو ہے وہ ایک دن میں سر انجام دیتی ہیں, جس میں گھر کی صفائی ہے, گھر کی دھلائی ہے, کپڑے دھونا, کھانا بنانا, استری کرنا, آپ کو تیار کرنا, آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا, اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ گھر میں کوئی اگر مہمان آ جائے اس کا خیال رکھنا, گھر کے لیے سودا سلف خرید کر لانا, یہ تمام کام ان کی زندگی میں شامل ہیں, وہ اس کو انجام دیتی ہیں. ان کے روزمرہ کی چیزیں یہ ہیں, ان کے روزمرہ انجام دیے جانے والے کاموں کی فہرست یا کام اس طرح سے ہوتے ہیں. آپ کو اندازہ ہو گیا کہ ہر شخص کی زندگی دوسرے سے مختلف ہے, اور ہر شخص جو ہے اس کے کام کرنے کی جو انداز ہے وہ مختلف ہے, اور اس کے ارد گرد کی جو اشیاء ہیں وہ بھی اسی مناسبت سے بالکل مختلف ہیں. انہی باتوں کو مد نظر رکھیے اور جلدی سے بتائیے کہ آپ روزمرہ کے کاموں میں کیا کیا آپ روزمرہ کے کام سر انجام دیتے ہیں. آپ نے ان کی ایک فہرست مرتب کرنی ہے. جلدی سے 2 منٹ لیجئے, فہرست بنائیے اور اپنی معلمہ کو بتائیے. جی, انفرادی سرگرمی کے بعد دیکھتے ہیں گروہی سرگرمی. بچے 4 کے گروہ میں مل کر بیٹھیں اور آپس میں اپنے روزمرہ کے کاموں کے بارے میں بات کریں. وہ کام جو ابھی آپ نے جن کی ایک فہرست بنائی, جن کو آپ نے ترتیب دیا, پھر آپ نے جماعت میں بتانا ہے کہ کتنے کام ایسے ہیں جو سب لوگ روز کرتے ہیں, اور کتنے کام ایسے ہیں جو ایک دوسرے سے آپ کے مختلف ہیں. جب آپ 4 کے گروہ میں بیٹھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ 6 کام ایسے ہیں جو آپ سب ایک جیسے کر رہے ہوں, لیکن آپ کا ہر ایک کا ایک ایک کام, ایک ایک شوق, ایک ایک سرگرمی ایسی ہو جو دوسروں سے مختلف ہو. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کو دوسروں کے بارے میں جاننے کا موقع ملے گا, آپ دوسروں کی پسند اور ناپسند سے واقف ہو سکیں گے. تو آپ نے ویڈیو کو یہیں پہ روکنا ہے اور اس سرگرمی کو بھی کرنا ہے. گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی. مشق کا سوال نمبر 6, جس میں آپ نے کچھ الفاظ دیے گئے, ان کو آپ نے جملوں میں استعمال کرنا ہے. یہ آپ ابھی کتاب پر کر لیجئے. اور سوال نمبر 2, آپ کو کچھ تصاویر دی گئی ہیں, ان کو دیکھنا ہے اور بتانا ہے کہ یہ اشیاء روزمرہ زندگی میں ہمارے کس کام آتی ہیں. آپ نے 2 جملوں میں ان اشیاء کا تعارف کروانا ہے. سوال نمبر 9, دی گئی تصاویر کو دیکھ کر زبانی بتائیے کہ آپ ان کے بارے میں کیا جانتے ہیں. لکھنے کی ضرورت نہیں, ہاتھ کھڑا کیجئے, تصویر کو سمجھیے اور اپنی معلمہ کو بتائیے. اس کے بعد ایک ورک شیٹ بنائی گئی جس میں آپ کو کچھ تصاویر دی گئی, ان کو آپ نے غور سے دیکھنا ہے اور دی گئی جگہ پر بھی بتانا ہے, لکھنا ہے کہ بچہ کیا کر رہا ہے ہر تصویر میں. ٹھیک ہے. آپ کے لیے گھر کا کام آج ہے عملی منصوبہ. بارش کی دعا ترجمے کے ساتھ تحریر کریں اور والدین کی مدد سے 3 جملوں میں بتائیں کہ آپ بارش کے دوران میں کسی کی مدد کیسے کر سکتے ہیں. بارش کی دعا آپ کے لیے میں نے لکھی ہے, وہ آپ کو میں دکھاتی ہوں. جب بارش ہو تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے, اللہم سیبا نافعا, اے اللہ اسے نفع دینے والی بارش بنا. اس طرح آپ نے اس دعا کو لکھنا ہے اور اس کے نیچے آپ نے 3 جملوں میں یہ لکھنا ہے کہ اگر آپ کو بارش کے دوران میں کسی پرندے کو, کسی کو, انسان کو, کسی جانور کو تکلیف میں دیکھتے ہیں, مشکل میں دیکھتے ہیں, کسی کو مدد کی ضرورت ہے, تو آپ اس کی مدد کیسے کر سکتے ہیں. آپ نے اسی طرح سے دعا کو لکھنا ہے اور نیچے 3 جملوں میں آپ نے مدد کے جو 3 طریقے ہیں یا کس طرح سے کر سکتے ہیں اس کو لکھ کے اس عملی منصوبے کو والدین کی مدد سے مکمل کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. کل انشاءاللہ ملیں گے ہم اپنے اگلے سبق کے ساتھ, کیونکہ ہمارا آج کا سبق بس یہیں تک تھا. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.